प्यारे दोस्तों, वली का लफ्ज़ विला से निकला है, जिसका मतलब मदद और नुसरत के है। और वली अल्लाह से मुराद वो शख्स है कि जिसे अल्लाह की मदद हर दम हासिल रहती है, जो अल्लाह का दोस्त होता है, जिनके मुताल्लिक अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि उन्हें ना तो कोई खौफ और ना तो कोई गम लाहक होता है। और आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे औलिया अल्लाह का जिक्र करना है कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ अल्लाह ताला के सुपुर्द कर दी, अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में फ़ना कर दिया। तो अल्लाह ने भी उन्हें दुनिया में वो मकाम अता फरमाया कि ना सिर्फ वो नस्ल इंसानों के दिलों पर बल्कि जंगली दरिंदों पर भी हुकूमत करते थे। आपको बताएंगे कश्मीर में वो कौन से वली अल्लाह थे जो शेर की सवारी किया करते थे, बल्कि उनकी मज़ार पर आज भी ये शेर हाजिरी देने आते हैं। तज़किरा करेंगे उस वली का जिस पर खूंखार दरिंदों ने हमला किया, तो फिर क्या करामात देखने को मिली। वो दास्तान सुनाएंगे आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक आशिक रसूल की, कि जिसकी हिफाजत के लिए शेर मामूर हो गए। लेकिन प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप भी आशिक रसूल है तो इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में सुभान अल्लाह ज़रूर लिखें। प्यारे दोस्तों, शेख अबुल हसन का शुमार अहद कदीम के उन बुजुर्गाने दीन में होता है जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ अल्लाह के लिए वक्फ करके छोड़ दी थी। उस ज़माने में मिस्र में अहमद बिन तलून की हुकूमत थी। वो एक जालिम बादशाह था, अपनी हुकूमत के लोगों पर जुल्म सितम किया करता था। और यही नहीं बल्कि उसके दौर में रियासत में फहाशी और बेहयाई का दौर हुआ करता था। अहमद बिन तलून की रियासत उससे तंग तो बहुत थी, मगर किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसके जुर्म के बारे में उसे चेतावनी दे सके, उसके सामने कलमाए हक बुलंद कर सके। लेकिन प्यारे दोस्तों, अल्लाह के दोस्तों को तो कोई डर और कोई खौफ नहीं होता। चुनांचे शेख अबुल हसन उसके सामने गए और उसके जुल्मों सितम से बाज आने की तलकीन की। बादशाह जालिम को शेख अबुल हसन की ये बात पसंद ना आई। उसने यानी उस जालिम बादशाह ने सज़ा के तौर पर आपको यानी अल्लाह के वली को भूखे शेर के सामने डाल देने का फैसला सुना दिया। उसकी हिदायत पर जब एक शेर को कई रोज़ तक भूखा रखा गया और उसके अलावा शहर भर में ऐलान करवा दिया गया कि एक बागी को सरेआम सज़ा दी जाएगी और उसे भूखे शेर के आगे फेंक दिया जाएगा। जालिम बादशाह के हुक्म के मुताबिक मुकर्रर वक्त में शेख अबुल हसन को मैदान में पहुंचा दिया गया। आसपास से बड़ी बड़ी तादाद में मंजर देखने के लिए लोग भी आने शुरू हो गए। शेख अबुल हसन के कई शागिर्द भी मौजूद थे। शेर को जब उस पिंडाल में लाया गया, अब वो हमला करने के लिए बेताब था। चुनांचे बादशाह के हुक्म के मुताबिक उसकी जंजीरें खोल दी गई तो वो फौरी तौर पर शेख अबुल हसन के जानिब बढ़ता हुआ आया, मगर चश्मे फलक ने यह नज़ारा देखा। शेर उनके करीब पहुंचकर उनका जिस्म सूंघने लगा और फिर यूँ लगा कि जैसे किसी गैबी कुव्वत ने उसे पीछे हटा दिया हो, और वो कुछ फासले पर जाकर अदब से बैठ गया। मैदान में हर तरफ अल्लाहू अकबर की सदाएं बुलंद होने लगी। बादशाह ये मंजर देखकर बर्दाश्त ना कर सका और वो वहाँ से उठकर चला गया। शेख अबुल हसन को आज़ाद करने का हुक्म सुना दिया गया। जब उनके शागिर्द उन तक पहुँचे और उनसे दरियाफ्त किया कि आपको कोई खौफ महसूस हुआ था, शेख अबुल हसन ने जवाब दिया कि अल्लाह की कसम, मुझे किसी किस्म का कोई खौफ महसूस नहीं हुआ था। मैं उस वक्त महज ये सोच रहा था कि इस जानवर के मुंह से निकलने वाली झाग से मैं कहीं नापाक तो नहीं हो जाऊंगा, मुझसे अल्लाह और उसके रसूल की हम्दो सना छूट तो नहीं जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, ऐसे होते हैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम, जो अपने आका से मोहब्बत पर नाज रखते हैं और दुनिया की कोई ताकत उनका बाल भी बाका नहीं कर सकती। इसी वजह से उन्हें किसी चीज़ का डर बाकी नहीं रहता। उसके साथ साथ हज़रत सफ़ीना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा गुलाम थे, उनका एक वाक़या सुनाते हैं कि गुलाम के मुंह से रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक सुनकर शेर ने भी अपना सर तस्लीम खम कर दिया। उस गुलाम की दूसरे दरिंदों की किस तरह हिफाजत फरमाई गई, इस मोजिज़े का जिक्र इमाम हाकिम इब्रानी और बुखारी में तारीख़ के कबीर ने रिवायत की है। हज़रत सफ़ीना मसलन रूमी थे, वो बजाते खुद इस वाक़ये के रावी है। वो कहते हैं कि समंदर में एक कश्ती में सवार हुआ, ये कश्ती टूट गई तो मैं उस पर चढ़ गया। उसने मुझे एक ऐसी जगह फेंक दिया जहाँ शेर की बछार थी, और वही हुआ जिसका डर था। शेर मेरे सामने आ गया। मैंने उस शेर की कूनियत का लिहाज से उससे मुखातिब किया कि ए अबुल हारिस, मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम हूँ। तो फ़ौरन उसने अपना सर खम किया और अपने कंधों से मुझे इशारा किया, और वो उस वक्त तक मेरी रहनुमाई करता रहा जब तक कि उसने मुझे सही राह पर ना डाल दिया। जब उसने मुझे सही राह पर डाल दिया
تو وہ وہاں سے رخصت ہو گیا۔ پیارے دوستو، دوسری حدیث میں یہ واقعہ کچھ یوں ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت ابن مختار یوں بیان کرتے ہیں کہ حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ روم کے علاقے میں لشکر اسلام سے وہ بچھڑ گئے۔ تب وہ روم میں قید کر لیے گئے۔ وہ وہاں سے بھاگے تاکہ وہ اپنے لشکر سے دوبارہ مل سکے کہ اچانک سے ان کا سامنا ایک شیر سے ہو گیا۔ انہوں نے اس سے کہا، اے شیر، میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا غلام ہوں اور میرا معاملہ اس طرح ہے کہ میں لشکر سے بچھڑ چکا ہوں۔ یہ سننا تھا کہ فوراً شیر اپنی دم ہلانے لگا اور ان کی طرف آیا اور ان کے پہلو میں کھڑا ہو گیا۔ جب بھی وہ کسی اور درندے کی آواز سنتا تو فوراً شیر حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے چلتا، اور جب خطرہ ٹل جاتا تو وہ وہیں سے واپس آ جاتا اور ان کے پہلو میں چلنا شروع کر دیتا، اور اسی طرح شیر ان کے ساتھ ساتھ چلتا رہا یہاں تک کہ وہ لشکر میں چلے گئے، اور اس کے بعد شیر واپس لوٹ گیا۔ اور پیارے دوستو، آخر میں تذکرہ کرتے ہیں حضرت سید شیر علی شاہ کا، جن کی درگاہ جموں کشمیر کے ضلع کنج کے گاؤں میں واقع ہے۔ یہ گاؤں اپنی خوبصورت بلند بالا چوٹیوں اور گھنے جنگلات زرخیز علاقوں کی بدولت ارد گرد کے علاقوں میں مشہور ہے۔ اور پھر اگر ان جنگلوں کی نسبت ایسے اولیاء کرام سے ہو جو تقویٰ اور پرہیزگاری میں اعلیٰ درجے پر ہو، تو ان جنگلوں کی قدر و منزلت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ اللہ کے ولی کا نام سلطان شاہ غازی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ آپ شیر کی سواری کیا کرتے تھے، اسی نسبت سے آج ان کا نام شیر علی شاہ کے نام سے مشہور ہے۔ آپ سیر کرتے رہتے اور اس دوران آپ اسلام کی تعلیم بھی دیتے رہے۔ آپ ایک بلند پایا بزرگ رہے ہیں اور ساری عمر عشق الہی، عشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں مدہوش رہے۔ آپ لوگوں کے ساتھ اخلاق اور نرمی سے پیش آتے تھے، اور یہی وہ خوبیاں اور تعلیمات ہے کہ جن کے سبب آپ دلوں پر حکمرانی کیا کرتے تھے۔ حضرت شیر علی شاہ سے ایک واقعہ منسوب ہے، اور آپ سنندر گاؤں میں مقیم تھے۔ وہاں کوئی پردیشی کہیں سے آ رہا تھا اور یہاں پہنچتے پہنچتے اسے شام ہو گئی۔ رات کے لیے پردیشی نے جگہ طلب کی۔ اس کے ساتھ ایک گائے بھی تھی۔ اس کے کہنے پر اس نے مال مویشیوں کے کمرے میں وہ گائے باندھ دی، لیکن وہاں پر آپ کا پالتو شیر تھا، یعنی اللہ کے جو ولی تھے ان کا وہاں پر پالتو شیر بھی بندھا ہوا تھا۔ اس کے ذہن میں اندیشہ آیا کہ کہیں یہ شیر اس کے گائے کو کھا نہ جائے، لیکن پھر بھی اس نے یہ گائے وہاں پر باندھ دی۔ مگر رات اندیشوں کے سبب وہ اٹھ کر وہی گیا تو اس نے عجیب منظر دیکھا کہ وہ شیر گائے کو کھا چکا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ صبح اٹھ کر شیر علی شاہ سے اس بارے میں شکایت کرے گا، لیکن صبح اس کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ اس کی گائے وہاں پر زندہ موجود تھی، جبکہ سید شیر علی شاہ اپنے اس پالتو شیر کو مخاطب کر کے یہ کہہ رہے تھے کہ مسافر اور پردیشیوں کے ساتھ ایسا سلوک ہرگز نہیں کیا جاتا۔ مسافروں کو عزت دی جاتی ہے، مسافروں کو ٹھکانہ دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، ایسا ہی واقعہ شیر علی شاہ کا ہے کہ ان کی پانی کی بھی کرامت ہے کہ ان کی چھڑی انہوں نے ایک پتھر پہ ماری اور اس پتھر نے پانی نکلنا شروع ہو گیا، اور انہوں نے پانی پیا اور ان کے شاگرد نے بھی پانی پیا، تو آج تک وہ پانی ویسا ہی اس پتھر سے آ رہا ہے۔ تو آج بھی آپ وہاں جائیں گے تو آپ کو یہ کرامت زندہ نظر آئے گی، اور آج بھی اس پانی کا استعمال کھانا بنانے کے لیے وہاں پہ کیا جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ولیوں کی کرامت۔ تو آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں ویڈیو میں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں، اور پیارے دوستو اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے قریبی لوگوں تک ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔